Assalamualaikum जनाब, कैसे हो आप सब? आई होप सो गाइस यू ऑल आर डूइंग एब्सोल्युटली ग्रेट एंड फाइन. सो शेरे खुदा के बारे में किसको नहीं पता, हर किसी को पता है ना. शेरे खुदा नहीं, इब्लिस वर्ड ऑफ अल्लाह. सॉरी मैं शेरे खुदा आज हजरत के अली पास है. पहुंच गई. सॉरी. सो ये वीडियो होने वाली है खालिद बिन वलीद जी का की. तो वाकया? हाँ, कोई वाक्य होने वाला है उनका. मौलाना तारिक जी मिल जी हमें सुनाएंगे. बहुत रिक्वेस्ट आ रही थी मौलाना तारिक जी मिल जी के बयान करा करो आप. तो हम तो कर ही रहे हैं भाई, सभी के कर रहे हैं. बस आप प्यार बना के रखो. जितना प्यार आप पहले करते थे उतना अभी करोगे तो obvious सी बात है बहुत नई नई वीडियोस और सब कुछ लेके आएंगे. बस वीडियो को शुरू करने में लाइक कर दिया करो. लाइक कर दिया करो एक वीडियो को और एंड तक देखा करो. बाकी मेरी कोई रिक्वेस्ट नहीं है कि आप कमेंट्स करो, शेयर करो, मैं कुछ नहीं कहता. एक लाइक किया करो, लास्ट मोमेंट तक वीडियो देखा करो. जहाँ तक हम बोलते हैं तब तक देखा करो. और अगर आपको लगता है हम ज़्यादा बोलते हैं तो फिर वो कमेंट्स में बता देना, फिर हम वो कम बोला करेंगे. पर हमने एक्सप्लेन तो करना होता है कि हमने इस चीज़ से क्या सीखा, आपको क्या नहीं करना चाहिए. यहाँ हमें कुछ समझ नहीं आता वो हम पूछ लेते हैं. सो इसको करते हैं प्ले, फिर करते हैं बाकी बातें डिस्कस. एक और वाक़या याद आ गया. मैया फारकीन शाम का शहर था और उसका किला था पहाड़ पर. एक साल सहाबा उसका मुहासरा करके पड़े रहे. खालिद बिन वलीद जैसे फतह नहीं हो सके. तो खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला ने ऐलान फरमाया कि सारा लश्कर रोज़े रखो कि अल्लाह इसको हमें फ़तह करवा दे. पहले दिन रोज़ा रखा गया. खालिद बिन वलीद इफ्तारी के लिए खेमे में आए तो इफ्तारी कोई नहीं थी. तो उनको ख्याल आया ग़ुलाम मेरा बीमार होगा. उन्होंने पानी पी के रोज़ा इफ्तार कर लिया. अगले दिन फिर उनको ख्याल आया. अगले दिन आए तो फिर इफ्तारी कोई नहीं. फिर उनको ख्याल आया कि ग़ुलाम बीमार होगा, पानी पी के इफ्तारी कर ली. तीसरे दिन फिर इफ्तारी कोई नहीं तो उसको बुला लिया. कहा भाई खैरियत है, आप बीमार हैं? कहा जी नहीं. कहा मेरी इफ्तारी नहीं मिलती मुझे. कहा जी मैं तो रोज़ रखता हूँ. किधर? कहा जी खेमे में. कहाँ चली जाती? कहा जी मुझे क्या खबर, मैं तो रख के चला जाता हूँ. कहा अच्छा आज पहरा देंगे. तो जब उसने ला के इफ्तारी रखी और ये एक तरफ छुप के बैठ गए तो एक कुत्ता आया और खेमे के पीछे से वो घुसा और वो जो रोटी पड़ी थी उसको मुंह में डाला और भाग पड़ा. खालिद बिन वलीद फरमाने लगे ये कुछ इसके पीछे राज है. उन्होंने कुत्ते के पीछे दौड़ लगा दी. अब कुत्ता आगे आगे, खालिद बिन वलीद पीछे पीछे. तो वो कुत्ता एक नदी सी थोड़ा पानी वाली नदी में घुसा, वो भी घुसे. आगे एक छोटा सा सुराख था, उसमें घुस गया. खालिद बिन वलीद लंबा कद और पतले जिस्म के थे. देखने में लगते थे जैसे कोई मुक्के दी मार. लेकिन उन्होंने पहाड़ों को रास्ते से हटा दिया. सैफुल्लाह, अल्लाह की तलवार, जिगरा. ज़ैद बिन, आपने मूता का लश्कर भेजा तो आपने कहा तुम्हारे अमीर हैं ज़ैद बिन हारिसा, ये शहीद हो जाएं तो फिर जाफ़र हैं आपके चचाज़ाद. ये शहीद हो जाएं तो फिर अब्दुल्ला बिन रवाहा. ये शहीद हो जाएं तो फिर जिसको चाहो अमीर बना लेना. तो खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की पहली जंग थी ये मूता. इस्लाम लाए और ये जंग पेश आ गई. सुलह हुदैबिया के बाद की बात है. तो ये मूता उर्दन में है. मैं वहाँ 2 दफ़ा गया हूँ. ज़ैद इब्न हारिसा शहीद हो गए तो जाफ़र तैयार क्यों कहते हैं उनको झंडा पकड़ा तो उन्होंने हाथ काट दिया. तो उन्हें दूसरे हाथ में ले लिया, उन्हें वो हाथ काट दिया. तो कटे हाथों से झंडे को यूं चिमटा लिया, उन्हें पीछे से काट दिया तो झंडा गिर गया. तो अल्लाह के नबी मस्जिद नबवी में बैठे हुए थे और फरमा रहे थे ज़ैद आगे बढ़ रहा है और क़िताल कर रहा है और वो कत्ल हुआ और वो गया जन्नत में. फिर आपने फरमाया अब झंडा जाफ़र ने उठाया है और वो आगे बढ़ा है, उसके दोनों हाथ कटे और वो गिरा और वो गया जन्नत में. और उसके दोनों हाथों के बदले में अल्लाह ने जाफ़र को 2 पर दे दिए हैं जिससे वो जन्नत में उड़ता फिरता है. इसलिए उनको कहते हैं जाफ़र तैयार. ये अल्लाह के नबी की खुशखबरी थी कि जाफ़र को अल्लाह ने 2 पर दिए हैं जिससे वो जन्नत में उड़ता फिरता है. फिर आपने कहा अब झंडा उठाया अब्दुल्ला बिन रवाहा ने, वो आगे बढ़ा, क़िताल किया, कत्ल हुआ और थोड़े लम्हे के बाद फरमाया वो गया जन्नत में. झंडा गिर गया, अब कोई उठाने की हिम्मत नहीं रखता. तो साबित बिन अकरम एक अंसारी साहबी हैं, उन्होंने झंडा उठाया. कभी झंडा पकड़ो, हाथ से निकल रही है जंग. तो लोगों ने कहा तू ही पकड़ ले, तू बदरी आदमी. साबित बिन अकरम बदरी साहब
کہا بھائی میرے بس کا نہیں ہے، کسی اور کو پکڑاؤ. تو افرا تفری میں کس کے منہ سے نکلا خالد کو پکڑاؤ، وہ نہیں پتہ چلا، شور شرابہ تھا. تو کسی نے کہا خالد کو پکڑاؤ، یہ کہنا تھا کہ سب نے کہا خالد کو دو، خالد کو دو. اب اللہ کے نبی خاموشی سے اوپر دیکھ رہے ہیں، ایسے سامنے سناٹا ہے اور ادھر یہ ہو رہا ہے. تو آخر سب نے کہا خالد تو وہ جھنڈا اٹھا. وہ کہنے لگے میں تو نیا مسلمان ہوں اور میری پہلی جنگ ہے، بابا کسی پرانے آدمی کو دو. تو سب کہیں تو ہی لے تو ہی لے تو ہی لے. تو خالد نے ایک ہاتھ میں جھنڈا پکڑ کے دوسرے ہاتھ سے جب یوں تلوار لہرائی نا، تو میرے نبی نے فرمایا اب اللہ نے اپنی تلواروں میں سے ایک تلوار کو نکال لیا ہے. سیف اللہ، سیف اللہ. اس دن آپ کے ہاتھ سے 9 تلواریں ٹوٹیں لڑتے لڑتے. اللہ نے ان کے ہاتھوں فتح نصیب فرمائی. 3000 کے لشکر نے 1 لاکھ پہ غلبہ پایا. پانی پڑھو. تو وہ اس سوراخ میں گھس گئے تھے، پتلے تو چلتے رہے سے رینگتے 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 وہ سوراخ قلعے کے اندر جا کے کھلا. اللہ نے روزے کی برکت سے ایک کتے کے ذریعے سے راستہ دکھا دیا. تو حضرت خالد بن ولید نے کہا بھائی 100 آدمی تیار ہو جاؤ، پتلے پتلے، آج رات فتح ہے انشاءاللہ. تو ان کو لے کے گھسے. صرف 88 اندر جا سکے، 12 ذرا تھوڑے سے ہیوی تھے وہ نہیں گھس سکے. تو 88 آدمیوں کو لے کر وہ اس سوراخ میں سے رینگتے ہوئے قلعے میں داخل ہوئے اور جا کے حملہ کیا اور اللہ نے دروازہ کھول دیا، اللہ نے فتح نصیب فرمائی. تو روزہ اور نماز دنیا اور آخرت کے کام بنانے کا وسیلہ اور ذریعہ ہے اگر ہم اس کو یقین کے ساتھ کریں. جب مشکل پیش آئے اپنا ظاہری سبب بھی اختیار کرو اور نماز بھی پڑھو. سو یہ تھی ویڈیو نماز اور روزے کی اہمیت بتائی ہے انہوں نے اس ویڈیو میں. بہت کمال کی ویڈیو بہت کمال کی ویڈیو، مزہ آ گیا جی واقعہ سننے کا. کافی ٹائم کے بعد تسلی سے واقعہ کوئی ملا ہو سننے کے لیے نا. خالد بن ولید نے اپنے لشکر کو کہا کہ روزہ رکھیں گے سارے ہے نا، لیکن وہ مطلب ڈیلی اپنا ورت ٹائپ کا جو ہوتا ہے افطار وہ کھانے کے لیے ہوتا ہے جو کھجور وغیرہ. ہاں تو وہ کتا لے کے جاتا تھا اس کو نا ڈیلی ہے نا، ڈیلی ایک مطلب ذریعہ بنا ان کے لیے کہ خدا نے راستہ بتایا بٹ بتایا کتے کے ذریعے. ان کو ڈاؤٹ ہو گیا کہ یار یہ ڈیلی لے کے جا رہا ہے تو کچھ نہ کچھ اس کا ہے معاملہ یہاں پہ. تو اس کے پیچھے پیچھے چلے گئے اور وہ راستہ ڈائریکٹ محل کو ہی جاتا تھا. اور بھائی پھر وہ لے کے گئے اپنی سارا جو بھی تھا لشکر ٹیمز اور باقی وہاں پہ فتح کر لی. بہت امیزنگ سا واقعہ تھا. تو مزہ آیا مولانا طارق جمیل جی کا یہ بیان سن کے. آپ کو کیسا لگا ضرور کمنٹ کر کے بتانا. اور سیکھ تو آپ کو اسی سے ملی گئی کہ روزہ اور نماز پڑھنے سے آپ کو آخرت میں جو بھی ہے سب کچھ آسانی ہوتی ہے. سو باقی تو یہ تھی ویڈیو گائز. تھینک یو سو مچ فار واچنگ دا ویڈیو. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں.